जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आशिर ख़ान। आज का जो टॉपिक है वो बड़ा इंटरेस्टिंग है। आजकल ये काफ़ी ट्रेंड भी बना हुआ है कि आप होटल के अंदर या किसी मॉल के अंदर एक शॉप लें और उसका आपको कंफर्म रेंट मिलना शुरू हो जाएगा। इसको कहते हैं गारंटीड रेंटल इनकम। अब बहुत से लोग, चूँकि हमारे कुछ ऐसे प्रोजेक्ट्स भी हैं जिनको हम डील कर रहे हैं जिसके अंदर कंफर्म रेंटल इनकम है, तो लोग ये पूछते थे क्या ये चीज़ लेनी चाहिए, या अगर ये चीज़ नहीं लेनी चाहिए तो इसके मुतबादल क्या चीज़ है जहाँ पे इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए कमर्शियल के अंदर। तो मैं इस वीडियो में आपको समझाने की कोशिश करूँगा कि इसमें आपको क्या नुकसान है और क्या फ़ायदा है। अच्छा, एक बात आप हमेशा याद रखिएगा कि आप डेवलपर से ज़्यादा समझदार नहीं हैं। डेवलपर आपको जो प्रॉफिट दे रहा है उसमें भी उसका ही प्रॉफिट है, लेकिन आपको समझ नहीं लगती। मैं बताता हूँ आपको। अब मिसाल देते हैं, एक हम मिसाल ले लेते हैं कि बहरिया टाउन है, उसके अंदर एक मॉल बन रहा है, ठीक है। उसके अंदर एक शॉप है, अभी मॉल बना भी नहीं है, लेकिन उन्होंने कहा जी ये 3D के अंदर बना दिया है, ये मॉल है, एक नाल का प्लाज़ा है, इसके अंदर जो है 50 जो हैं वो अपार्टमेंट्स बनेंगे। एक अपार्टमेंट की कीमत 1 करोड़ रुपये है, मिसाल दे रहा हूँ मैं आपको, और इसकी जो कंफर्म रेंटल इनकम है वो 50,000 रुपया है। अमूमन ये 6% सालाना जो है वो ऑफ़र कर रहे हैं, कुछ इससे ज़्यादा भी करते हैं, लेकिन हम एक मिसाल दे देता हूँ आपको कि 6% सालाना जो है वो आपको कंफर्म रेंटल इनकम लोग ऑफ़र कर रहे हैं। इससे ज़्यादा भी है, 11% तक भी है, लेकिन मैं आपको मिसाल दे रहा हूँ तो 6% की मिसाल लेते हैं, क्योंकि ज़्यादातर जो प्रोजेक्ट्स हैं वो 6% ही ऑफ़र करते हैं। अब 1 करोड़ रुपये की वो आपको कहेंगे जी ये शॉप आपको मिलेगी, फर्स्ट फ्लोर पे पसंद कर लें, ग्राउंड की पसंद कर लें या ऊपर की पसंद कर लें, उसके डिफरेंट रेट होंगे, हर के ऊपर आपको जो है वो 6% कंफर्म रेंटल इनकम मिल जाएगी। अब जो 1 करोड़ रुपये की आप शॉप ले लेते हैं, उसका 0.5% जो मंथली रेंट है वो बनता है 50,000 रुपये, ठीक है। आप बहुत खुश होते हैं जी हमारे लिए, वो आपसे एग्रीमेंट कर लेते हैं, एफिडेविट साइन हो जाता है कि आपको 2 साल तक या 3 साल तक आपको ये रेंटल इनकम मिल जाएगी, जब तक प्लाज़ा नहीं बनता। जब प्लाज़ा बन जाएगा तो उसके बाद आप खुद इसको रेंट आउट कर सकते हैं, या आप खुद अपना बिज़नेस करना चाहें तो कर सकते हैं। इस तरह की कुछ बातें हैं। अब आप लोग तो बड़े खुश होते हैं, आप लोग 1 करोड़ रुपया उनको फ़ौरन दे देते हैं जी ठीक है हमारी रेंटल इनकम शुरू करें, 2 साल के लिए आप हमें 50,000 रुपया देंगे, 2 साल के अंदर ये प्लाज़ा बन जाएगा, सब कुछ फर्निश्ड हो जाएगा, और उसके बाद हम खुद इसको जो है वो रेंट आउट कर लेंगे, किसी एजेंट के थ्रू उसको रेंट आउट कर देंगे। अब बेसिकली बात ये है कि आप तो इसमें खुश हो गए हैं, इसमें जो असल हकीकत है वो ये है कि जो आपने 1 करोड़ रुपये की शॉप ली है या अपार्टमेंट लिया है और 50,000 रुपये आपने मंथली उसका रेंट भी लेना शुरू कर दिया है, 2 साल अगर वो आपको रेंट देते हैं तो ये बन जाता है 24 के हिसाब से तकरीबन 12 लाख रुपया। 12 लाख रुपये आपने रेंट ले लिया। अब आपको जो अपार्टमेंट पड़ा वो पड़ा 88 लाख का, लेकिन हकीकतन वो जो अपार्टमेंट है जिस वक्त आपने बाय किया उस वक्त उसकी कीमत होगी तकरीबन 80 लाख रुपए। अगर आप उसके इर्द गिर्द की जो बिल्डिंग्स है उससे मुवाजना करें तो ऐसा ही होगा कि वो आपको तकरीबन जो है वो 25% ऊपर रख के, रेट से ऊपर रख के वो आपको देंगे। आपको ये लगता होगा कि हमने जी 12 लाख रुपया 2 साल के अंदर इनसे ले लिया, हम तो बड़े फ़ायदे में हैं। दर हकीकत आप नुकसान में हैं, उसमें आपको 8 लाख रुपए का तकरीबन नुकसान हो चुका है। उसके बाद नुकसान क्या होगा? उसके बाद आपको नुकसान ये होगा कि जब आप खुद से या किसी एजेंट के थ्रू उसको रेंट आउट करेंगे तो आपको वो 50,000 भी नहीं मिलेगा रेंट, आपको तकरीबन रेंट मिलेगा उसकी जो एक्चुअल कीमत है, यानी कि 80 लाख रुपया, उसके हिसाब से कोई तकरीबन 30,000 या 28-30,000 32,000 जो है उसका रेंट मिलेगा।
اور یہ بھی پاسبل ہو سکتا ہے کہ وہ کچھ مہینے وہ ویسے ہی فارغ پڑی رہے، سال میں 4 مہینے فارغ پڑی رہے، اس کے بعد رینٹ آؤٹ ہو، وہ بھی آپ کو نقصان ہے۔ تو ان ساری چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے بہتر چیز یہ ہوتی ہے کہ آپ یا تو کسی ایسے پلازے کے اندر انویسٹمنٹ کریں، ایسی شاپ لیں جو کہ موقع پہ موجود ہے۔ جو چیز موقع پہ موجود ہی نہیں ہے وہ تو سارے فرض ہی کیا ہوا ہے، جی فرض کر لیتے ہیں یہ اتنا ہے، فرض کر لیتے ہیں اس کا اتنا رینٹ آئے گا، فرض کر لیتے ہیں یہ ہوگا وہ ہوگا، وہ سارا ایک سٹہ بازی ہو جاتی ہے۔ تو بہتر چیز یہ ہوتی ہے کہ جو خاص طور پہ یہ جو ہوتے ہیں اپارٹمنٹس یا شاپس وغیرہ ہوتی ہیں، یہ آپ جو آن گراؤنڈ موجود ہوتی ہیں اس میں آپ انویسٹ کیا کریں، تاکہ اس وقت اگر آپ 80 سے 85 لاکھ روپے کی بھی شاپ لے لیں گے، آپ کو 35,000 بھی کرایہ مل جائے گا، وہ آپ کو پریشانی نہیں، آپ کو اس میں کوئی قسم کی ہوگی۔ اور پھر یہ بھی ہے کچھ لوگ 2 سال کے بعد، جن لوگوں نے 1 کروڑ روپے کا لیا ہوتا ہے، ان کی توقع یہ ہوتی ہے کہ 2 سال کے بعد یہ کم سے کم کو 1.5 کروڑ روپے کا بکے گا، جبکہ وہ پلس جانے کی بجائے وہ 80-85 لاکھ روپے کی رینج کے اندر بکتا ہے، یعنی کہ مائنس میں آ جاتا ہے۔ وہ بھی جو لوگ ایگزٹ لینا چاہ رہے ہوتے ہیں ان کو بھی نقصان ہوتا ہے، جو لوگ رینٹ آؤٹ کرنا چاہ رہے ہوتے ہیں وہ بھی ڈس اپوائنٹ ہو جاتے ہیں، جی پہلے تو ہم 50,000 دیتے رہے ہیں، اب اس کا 30,000 رینٹ آ رہا ہے۔ تو بہتر یہ ہوتا ہے کہ آپ کسی فزیکل جو موجود ہے چیز آپ اس میں انویسٹمنٹ کریں، خاص طور پہ یہ جو اپارٹمنٹس ہیں یا ہوٹلس ہیں یا شاپس ہیں، یہ ہمیشہ آن گراؤنڈ ہونی چاہیے۔ اگر آپ نہیں کر سکتے اس میں تو آپ کوئی ویسے ہی 2 مرلہ کا کمرشل پلاٹ لے لیں، اس پہ آپ پلازا بنائیں، اس کو ڈبل سٹوری کر لیں، ٹرپل سٹوری کر لیں، بیسمنٹ بنا لیں، اس کو آپ رینٹ آؤٹ کر لیں، وہ سب سے بہتر ہے۔ اس کی بڑی چیز یہ ہے کہ زمین بھی آپ کی، آسمان بھی آپ کا۔ جو ایک ملٹیپل سٹوریز ہوتی ہیں اس کے اندر نہ تو زمین آپ کی ہوتی ہے نہ ہی آسمان آپ کا ہوتا ہے، وہ ایک اپارٹمنٹ ہوتا ہے جی 200 اسکوائر فٹ کا ہے، 300 اسکوائر فٹ کا ہے، جی اس کے اندر آپ انویسٹ کر لیں، تو یہ ایک مناسب انویسٹمنٹ نہیں ہوتی۔ بہتر یہ ہے کہ آپ جو ہے آن گراؤنڈ پلاٹ لیں۔ اگر آپ آن گراؤنڈ پلاٹ نہیں لے سکتے تو بہت سی اچھی سوسائٹیز ہیں جو انسٹالمنٹ کے اوپر بھی آفر کر رہی ہیں آپ کو، جیسے کہ لاہور اسمارٹ سٹی ہے، اس کے اندر کمرشل ہے، النور آرچرڈ ہے، اسی طریقے سے DHA ہے، بحریہ ہے، ہر جگہ پہ کمرشل ہوتا ہے، تو وہ آپ کمرشل لیں جب اسے پوزیشن ملے۔ جب بھی 2 سال کے بعد بھی اس کو پوزیشن ملے گا، کم سے کم زمین کا ٹکڑا آپ کا تو ہوگا نا۔ تو میری تو آپ کو یہی مشورہ ہے، یہی سجیشن ہے کہ آپ لازمی کوئی آن گراؤنڈ چیز پہ اپنی انویسٹمنٹ کریں، ایسی چیز میں نہ جائیں۔ آپ کو وقتی طور پہ فائدہ ہوگا لیکن لانگ ٹرم کے اندر یہ آپ کو نقصان دے گی۔ شرک پور روڈ کے اوپر اور مین GT روڈ کالا شکا کے اوپر جتنے بھی ویل نون آتھورائزڈ اپرووڈ پروجیکٹس ہیں اس کے اندر اپنی انویسٹمنٹ کرنے کے لیے، اگر ان پروجیکٹس کے اندر آپ کا پلاٹ ہے، جیسے کہ لاہور اسمارٹ سٹی ہے، ایسے گارڈنس ہیں، النور آرچرڈ ہے، جلیل گارڈن ہے، اس کے علاوہ رحمان گارڈن ہے، ان کے اندر اگر آپ کے پلاٹس ہیں، اس کو سیل کرنا چاہتے ہیں، اس پہ گھر بنوانا چاہتے ہیں یا بنایا گھر لینا چاہتے ہیں، انسٹالمنٹ پہ، کیش پہ یا پلاٹ لینا چاہتے ہیں، تو آپ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ نیکسٹ ویڈیو میں دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔